अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड 48 के साथ हम हाजिर हैं। ग़ज़वा बनी नज़ीर में किसी कुर्बानी के बग़ैर मुसलमानों को शानदार कामयाबी हासिल हुई। इससे मदीने में कायम मुसलमानों का इक़्तिदार मजबूत हो गया और मुनाफ़िकीन पर बददिली छा गई। अब इन्हें खुलकर कुछ करने की जुर्रत नहीं हो रही थी। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बद्दुओं की खबर लेने के लिए यकसू हो गए, जिन्होंने ओहद के बाद ही से मुसलमानों को सख्त मुश्किलात में उलझा रखा था और नहायत ज़ालिमाना तरीके से दाइयाने इस्लाम पर हमले कर करके इन्हें मौत के घाट उतार चुके थे। और अब उनकी जुर्रत इस हद तक बढ़ चुकी थी कि वो मदीने पर चढ़ाई करने का सोच रहे थे। चुनाचे ग़ज़वा बनु नज़ीर से फ़ारिग होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी इन बदअहदों की तादीब के लिए उठे भी ना थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि बनी गतफ़ान के दो कबीले बनु महारिब और बनु सालबा लड़ाई के लिए बद्दुओं और आराबियों की नफरी फराहम कर रहे हैं। इस खबर के मिलते ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजद पर यलगार का फ़ैसला किया और सहराए नजद में दूर तक घुसते चले गए, जिसका मकसद ये था कि इन संग दिल बद्दुओं पर खौफ तारी हो जाए और वो दोबारा मुसलमानों के ख़िलाफ़ पहले जैसी संगीन कार्रवाइयों की जुर्रत न करें। उधर सरकश बद्दू जो लूट मार की तैयारियां कर रहे थे, मुसलमानों की इस अचानक यलगार की खबर सुनते ही खौफज़दा होकर भाग खड़े हुए और पहाड़ों की चोटियों में जा दबके। मुसलमानों ने लुटेरे कबाइल पर अपना रोब व दबदबा कायम करके अमन व अमान के साथ वापसी मदीने की राह ली। अहले सियर यानी सीरत लिखने वालों ने इस सिलसिले में एक मुअय्यन ग़ज़वे का नाम लिया है, जो रबीउल आखिर या जमादुल ऊला 4 हिजरी में सरज़मीन नजद के अंदर पेश आया, और वो इसी ग़ज़वा को ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा करार देते हैं। जहाँ तक हक़ाइक़ और सबूत का ताल्लुक़ है तो इसमें शुबा नहीं कि इन अय्याम में नजद के अंदर एक ग़ज़वा पेश आया था, क्योंकि मदीने के हालात ही कुछ ऐसे थे। अबू सुफियान ने ग़ज़वा ओहद से वापसी के वक्त आइंदा साल मैदान बदर में जिस ग़ज़वे के लिए ललकारा था और जिसे मुसलमानों ने मंजूर कर लिया था, अब इसका वक्त करीब आ रहा था और जंगी नुक्ता नज़र से ये बात किसी तरह मुनासिब न थी कि बद्दुओं और आराब को उनकी सरकशी और बगावत पर कायम छोड़कर बदर जैसी ज़ोरदार जंग में जाने के लिए मदीना खाली कर दिया जाए, बल्कि ज़रूरी था कि मैदान बदर में जिस होलनाक जंग की तवक्को थी, इसके लिए निकलने से पहले इन बद्दुओं की शौकत पर ऐसी ज़रब लगाई जाए कि इन्हें मदीने का रुख करने की जुर्रत ना हो। बाकी रही ये बात कि यह ग़ज़वा जो रबीउल आखिर या जमादुल ऊला 4 हिजरी में पेश आया था, ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा था, हमारी तहक़ीक़ के मुताबिक सही नहीं है, क्योंकि ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा में हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हुमा मौजूद थे और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु जंग खैबर से सिर्फ चंद दिन पहले इस्लाम लाए थे। इसी तरह अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु मुसलमान होकर यमन से रवाना हुए तो इनकी कश्ती साहिल हबशा से जा लगी थी और वो हबशा से इस वक्त वापस आए थे जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में तशरीफ़ फरमा थे। इस तरह वो पहली बार खैबर ही के अंदर खिदमत नबी में हाजिर हुए। बस ज़रूरी है कि ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा ग़ज़वा खैबर के बाद पेश आया हो। 4 हिजरी के एक अरसे बाद ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा के पेश आने की एक अलामत ये भी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा में सलात खौफ पढ़ी थी और सलात खौफ पहले पहल ग़ज़वा अस्फ़ान में पढ़ी गई और इसमें कोई इख्तिलाफ़ नहीं कि ग़ज़वा अस्फ़ान का ज़माना ग़ज़वा खंदक के भी बाद का है, जबकि ग़ज़वा खंदक का ज़माना 5 हिजरी के अखीर का है। दर हकीकत ग़ज़वा अस्फ़ान सफ़र हुदैबिया का एक ज़िमनी वाक़या था और सफ़र हुदैबिया 6 हिजरी के आखिर में पेश आया, जिससे वापस आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर की राह ली थी। इसलिए इस एतबार से भी ग़ज़वा ज़ातुर रिक़ा का ज़माना खैबर के बाद ही साबित होता है। बहरहाल, अराब की शौकत तोड़ देने और बद्दुओं के शर से मुतमईन हो जाने के बाद मुसलमानों ने अपने बड़े दुश्मन यानी कुरैश से जंग की तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि साल तेज़ी से ख़त्म हो रहा था और ओहद के मुकाम पर यह तय किया हुआ वक्त करीब आ रहा था और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का फ़र्ज़ था कि मैदान कारज़ार में अबू सुफियान और उसकी कौम से दो हाथ करने के लिए निकलें और जंग की चक्की इस हिकमत के साथ चलाएं कि जो फ़रीक ज़्यादा हिदायत याफ्ता और पायदार बका का मुस्तहिक हो, हालात का रुख पूरी तरह उसके हक़ में हो जाए। चुनाचे शाबान 4 हिजरी जनवरी 626 ईस्वी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का इंतज़ाम हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु अन्हु को सौंप कर इस तयशुदा जंग के लिए बदर का रुख फरमाया।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ 1500 کی جمعیت اور 10 گھوڑے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوج کا علم حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دیا اور بدر پہنچ کر مشرکین کے انتظار میں خیمہ زن ہو گئے۔ دوسری طرف ابو سفیان بھی 50 سواروں سمیت 2000 مشرکین کی جمعیت لے کر روانہ ہوا اور مکے سے ایک مرحلہ دور وادی مرہ الزہران پہنچ کر مجنہ نام کے مشہور چشمے پر خیمہ زن ہوا، لیکن وہ مکہ سے ہی بوجھل اور بددل تھا، بار بار مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی جنگ کا انجام سوچتا تھا اور رعب اور ہیبت سے لرز اٹھتا تھا۔ مرہ الزہران پہنچ کر اس کی ہمت جواب دے گئی اور وہ واپسی کے بہانے سوچنے لگا۔ بالآخر اپنے ساتھیوں سے کہا، قریش کے لوگوں، جنگ اس وقت موزوں ہوتی ہے جب شادابی اور ہریالی ہو کہ جانور بھی چر چک سکیں اور تم بھی دودھ پی سکو۔ اس وقت خشک سالی ہے، لہٰذا میں واپس جا رہا ہوں، تم بھی واپس چلے چلو۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سارے لشکر ہی کے اعصاب پر خوف اور ہیبت طاری تھی، کیونکہ ابو سفیان کے اس مشورے پر کسی قسم کی مخالفت کے بغیر سب نے واپسی کی راہ اختیار کی اور کسی نے بھی سفر جاری رکھنے اور مسلمانوں سے جنگ کرنے کی رائے نہ دی۔ ادھر مسلمانوں نے بدر میں 8 روز تک ٹھہر کر دشمن کا انتظار کیا اور اس دوران اپنا سامان تجارت بیچ کر 1 درہم کے 2 درہم بناتے رہے۔ اس کے بعد اس شان سے مدینہ واپس آئے کہ جنگ میں پیش قدمی ان کے ہاتھ آ چکی تھی، دلوں پر ان کی دھاک بیٹھ چکی تھی اور ماحول پر ان کی گرفت مضبوط ہو چکی تھی۔ یہ غزوہ بدر موعد، بدر ثانی، بدر آخرہ اور بدر صغریٰ کے ناموں سے معروف ہے، یعنی غزوہ بدر دوم، کہ انہوں نے للکارا تھا مسلمانوں کے کہ ہم دوبارہ اس مقام پر جنگ کے لیے آئیں گے، تو پھر یہ ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدر سے واپس ہوئے تو ہر طرف امن امان قائم ہو چکا تھا اور پوری اسلامی قلمرو میں اطمینان کی بات بہاری چل رہی تھی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب کی آخری حدود تک توجہ فرمانے کے لیے فارغ ہو چکے تھے اور اس کی ضرورت بھی تھی تاکہ حالات پر مسلمانوں کا غلبہ اور کنٹرول رہے اور دوست اور دشمن سبھی اس کو محسوس اور تسلیم کریں۔ چنانچہ بدر صغریٰ کے بعد 6 ماہ تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اطمینان سے مدینے میں قیام فرمایا۔ اس کے بعد آپ کو اطلاعات ملی کہ شام کے قریب دومت الجندل کے گرد آباد قبائل آنے جانے والے قافلوں پر ڈاکے ڈال رہے ہیں اور وہاں سے گزرنے والی اشیاء لوٹ لیتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ انہوں نے مدینے پر حملہ کرنے کے لیے ایک بڑی جمعیت فراہم کر لی ہے۔ ان اطلاعات کے پیش نظر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سباع بن عرفہ غفاری رضی اللہ عنہ کو مدینے میں اپنا جانشین مقرر فرما کر 1000 مسلمانوں کی نفری کے ساتھ کوچ فرمایا۔ یہ 25 ربیع الاول 5 ہجری کا واقعہ ہے۔ راستہ بتانے کے لیے بنو ازرع کا ایک آدمی رکھ لیا گیا تھا جس کا نام مذکور تھا۔ اس غزوے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ رات میں سفر فرماتے اور دن میں چھپے رہتے تھے تاکہ دشمن پر بالکل اچانک اور بے خبری میں ٹوٹ پڑے۔ قریب پہنچے تو معلوم ہوا کہ وہ لوگ باہر نکل گئے ہیں، لہٰذا ان کے مویشیوں اور چرواہوں پر ہلہ بول دیا۔ کچھ ہاتھ آئے، کچھ نکل بھاگے۔ جہاں تک دومت الجندل کے باشندوں کا تعلق ہے تو جس کا جدھر سینگ سمایا بھاگ نکلا۔ جب مسلمان دوما کے میدان میں اترے تو کوئی نہ ملا۔ آپ نے چند دن قیام فرما کر ادھر ادھر متعدد رستے روانہ کیے لیکن کوئی بھی ہاتھ نہ آیا۔ بالآخر آپ مدینہ پلٹ آئے۔ اس غزوے میں عیینہ بن حصن سے مصالحت بھی ہوئی۔ دوما سرحد شام کا ایک شہر ہے، یہاں سے دمشق کا فاصلہ 5 رات اور مدینے کا 15 رات ہے۔ ان اچانک اور فیصلہ کن اقدامات اور حکیمانہ حزم و تدبر پر مبنی منصوبوں کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قلمرو اسلام میں امن و امان بحال کرنے اور صورتحال پر قابو پانے میں کامیابی حاصل کر لی اور وقت کی رفتار کا رخ مسلمانوں کے حق میں موڑ لیا اور ان اندرونی اور بیرونی مشکلات پہم کی شدت کم کی جو ہر جانب سے انہیں گھیرے ہوئے تھیں۔ چنانچہ منافقین خاموش اور مایوس ہو کر بیٹھ گئے۔ یہود کا ایک قبیلہ جلا وطن کر دیا گیا۔ دوسرے قبائل نے حق کے ہمسائیگی اور عہد و پیمان کے ایفا کا مظاہرہ کیا۔ بدو اور اعراب ڈھیلے پڑ گئے اور قریش نے مسلمانوں کے ساتھ ٹکرانے سے گریز کیا اور مسلمانوں کے اسلام پھیلانے اور رب العالمین کے پیغام کی تبلیغ کرنے کے مواقع میسر آ گئے۔ تو یہ ہے آج کا واقعہ جو غزوہ بنو نذیر کے بعد جو حالات تھے اس کے بارے میں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم غزوہ احزاب، جس کو جنگ خندق بھی کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں پڑھیں گے۔
تب تک کے لیے اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.